अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग बुढ़ापे में बहुत सुकून की ज़िंदगी गुजारते हैं, जबकि कुछ लोग बुढ़ापे में तन्हाई, पछतावे और बेसुकूनी का शिकार हो जाते हैं। असल फ़र्क दौलत में नहीं होता, असल फ़र्क ज़िंदगी में की गई चंद गलतियों में होता है। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान की असल कामयाबी ये नहीं कि वो जवानी में कितना कामयाब था, बल्कि ये है कि बुढ़ापे में वो कितना मुतमईन है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 4 ऐसी बड़ी गलतियों की जिनसे अगर इंसान जवानी में न बचे तो बुढ़ापा अक्सर परेशानी और पछतावे में गुजरता है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिरी गलती वो है जिससे ज़्यादातर लोग समझ ही नहीं पाते। हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, उनकी बसीरत और अक़वाल की रोशनी में जानेंगे कि कौन सी ऐसी 4 गलतियां हैं जिनसे हमें बचना है ताकि हमारा बुढ़ापा सुकून से गुज़र सके। पहली गलती, रिश्तों को नज़रअंदाज करना। ज़िंदगी की दौड़ में इंसान सबसे पहले अपने रिश्तों को नज़रअंदाज कर देता है। वो समझता है कि पैसा आ जाएगा तो सब ठीक हो जाएगा, लेकिन हकीकत ये है कि जब बुढ़ापा आता है तो इंसान को पैसे से ज़्यादा अपनों की ज़रूरत होती है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान की असल दौलत उसके रिश्ते होते हैं, क्योंकि दौलत तन्हाई को दूर नहीं कर सकती। जो लोग जवानी में माँ बाप, बहन भाई और दोस्तों को वक्त नहीं देते, अक्सर बुढ़ापे में वही लोग तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। तो जो पहली गलती जिससे हमें बचना है और जवानी के अंदर बचना है ताकि हमारा बुढ़ापा एक बहुत सुकून वाला गुजर सके, वो है कि अपने रिश्तों को नज़रअंदाज नहीं करना। दूसरी बड़ी गलती जो सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में हमें मिलती है, वो है सिर्फ दुनिया के पीछे भागना। मोहतरम सामीन, कुछ लोग सारी ज़िंदगी सिर्फ माल, जायदाद और दुनियावी कामयाबी के पीछे लगे रहते हैं। यानी दुनिया में वो इस कदर मगन हो जाते हैं कि दुनिया के ही होके रह जाते हैं। वो समझते हैं कि शायद असल कामयाबी का राज इसी में छुपा है कि जितना हम दुनिया के पीछे भागेंगे उतनी ही दुनिया हमें मिलेगी, उतनी ही हम दौलत कमा सकेंगे। लेकिन जब बुढ़ापा आता है तो इंसान को एहसास होता है कि उसने रूह की परवरिश ही नहीं की। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिसने अपनी रूह को भुला दिया, दुनिया की कामयाबी भी उसे सुकून नहीं दे सकती। लिहाजा रूह का इस्लाह होना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप अपनी रूह की इस्लाह नहीं करते, तब तक आप कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। इसलिए जो लोग अल्लाह पाक से ताल्लुक़ मज़बूत रखते हैं, उनका बुढ़ापा ज़्यादा पुरसकून और मुतमईन होता है। और ये ताल्लुक़ अगर जवानी में आपका मज़बूत हो गया रब से, तो फिर समझ जाएं कि आपका बुढ़ापा आप पर आसान कर दिया जाएगा। लिहाजा दुनिया से कट कर अपने रब से भी ताल्लुक़ जोड़ना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बड़ी गलती, गरूर और अना को न छोड़ना। कुछ लोग ज़िंदगी भर अपनी अना और गरूर के कैदी रहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये बहुत बुरी आदत है जो इंसान को तबाही की तरफ लेकर जाती है। वो कभी मुआफ़ नहीं करते, कभी मुआफ़ी मांगते नहीं हैं, अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते और सबसे बढ़कर अपने दिल में नफ़रतें जमा कर लेते हैं। लेकिन बुढ़ापे में यही नफ़रतें इंसान के दिल को बोझल कर देती हैं। जब आप सारी ज़िंदगी एक नफ़रत वाली ज़िंदगी गुजारते हैं, तो जब आपका एंड आता है, जब आपके उम्र का आखिरी हिस्सा आता है, तो फिर वो चीज़ें आपको बोझल कर देती हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो शख्स मुआफ़ करना सीख लेता है वो अपने दिल को सुकून दे देता है। यानी मुआफ़ी का पहलू हर वक्त और हमेशा आपकी ज़िंदगी में खुला रहना चाहिए। जो लोग मुआफ़ करना सीख लेते हैं, उनके दिल में हल्कापन और सुकून आ जाता है।
تو اگر بڑھاپا پرسکون گزارنا چاہتے ہیں تو پھر غرور اور انا کو چھوڑ دینا چاہیے، اپنے دل کے اندر وسعتیں پیدا کرنی چاہیے۔ چوتھی بڑی غلطی اور ناظرین محترم سب سے بڑی غلطی، مقصد کے بغیر زندگی گزارنا۔ بہت سے لوگ زندگی صرف گزار دیتے ہیں لیکن کبھی یہ نہیں سوچتے کہ ان کی زندگی کا مقصد ہے کیا۔ جب انسان مقصد کے بغیر جیتا ہے تو بڑھاپے میں اسے لگتا ہے کہ اس کی زندگی بے معنی گزر گئی۔ یہ احساس اسے اپنی عمر کے آخری حصے میں ہوتا ہے، اور حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، با مقصد زندگی تھکا سکتی ہے لیکن بے مقصد زندگی انسان کو اندر سے خالی کر دیتی ہے۔ جو لوگ اپنی زندگی کو خدمت، علم اور نیکی کے مقصد سے جوڑ لیتے ہیں ان کا بڑھاپا معنی خیز اور خوشگوار ہوتا ہے۔ تو ابھی سے اپنی زندگی کی راہ متعین کریں، اپنی زندگی کا مقصد بنائیں کہ آپ کو اپنی زندگی کس حساب سے گزارنی ہے۔ یہ چیزیں اگر آپ ان پر ابھی سے غور کریں گے، ابھی سے ان چیزوں کو اپنی زندگی کے اندر شامل کریں گے تو آخری عمر کا جو حصہ ہے وہ انتہائی پرسکون گزر سکتا ہے۔ جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں چیزیں ملتی ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے مینج کر کے چلنا ہے اپنی زندگی کو، تاکہ ہمارا بڑھاپا جو ہے اس میں کسی قسم کا کوئی پچھتاوا باقی نہ رہے۔ ناظرین محترم، لہٰذا اگر آپ بڑھاپے میں سکون چاہتے ہیں تو آج ہی یہ 4 باتیں یاد رکھیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کی روشنی میں ملتی ہیں۔ پہلی بات کہ رشتوں کو نظر انداز نہ کریں۔ دوسری بات، صرف دنیا کے پیچھے نہ بھاگیں، اپنے آپ کو اللہ پاک سے جوڑیں۔ اور تیسرا، غرور اور انا کو چھوڑ دیں، معاف کرنا سیکھیں، دل کے اندر وسعت پیدا کریں۔ اور چوتھی بات، اپنی زندگی کا ایک مقصد ضرور بنائیں کہ آپ اپنی زندگی کو کس مقصد کے تحت گزاریں گے، اور وہ مقصد بھی آپ کا خالصتاً اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، جس میں رب کی رضا شامل ہو۔ اپنی زندگی کا ایسا مقصد بنائیں تاکہ بڑھاپے میں پھر آپ کو اپنی زندگی میں کوئی پچھتاوا باقی نہ رہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کا ایک خوبصورت اور بڑا گہرا قول ہے، فرماتے ہیں، انسان وہی کامیاب ہے جس کے دل میں سکون ہے۔ جس نے سکون کی دولت پا لی اس نے اپنے بڑھاپے کو بھی پرسکون کر لیا۔ اگر آپ بھی پرسکون اور بامعنی زندگی چاہتے ہیں تو آج سے ہی اپنی زندگی میں یہ تبدیلیاں ضرور لے کر آئیں، اور ان 4 غلطیوں سے ضرور بچیں تاکہ آپ کی زندگی کا آخری حصہ بڑھاپا اتنا پرسکون گزر سکے کہ جب آپ اپنے ماضی پر نظر دوڑائیں تو پھر آپ کو ایک کامیاب زندگی گزرتی ہوئی نظر آئے کہ آپ نے ایک کامیاب زندگی گزاری ہے۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات بھی ہمیں یہی سبق دیتی ہیں کہ جوانی کے اندر ایسے معاملات ضرور رکھیں کہ جن پر آپ جب بڑھاپے میں پہنچیں تو پھر آپ کو کوئی پچھتاوا نہ ہو، پھر آپ کی کوئی حسرت باقی نہ رہی ہو۔ اور بڑھاپے میں تنہائی سے بچنے کے لیے اپنے رشتوں کو جوڑ کر رکھیں، جو حضرت واصف علی واصف صاحب کی بصیرت کی روشنی میں ہمیں چیزیں ملتی ہیں۔ تکبر، غرور اور انا کو اپنی زندگی سے نکال دیں تاکہ بڑھاپے میں آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی پیش نہ آئے۔ تو ناظرین محترم، اگر آپ چاہتے ہیں کہ بڑھاپا پرسکون گزرے تو حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات اور اقوال کی ان روشنی میں جو چیزیں ہمیں، جو سبق، جو پیغام ہمیں ملتا ہے، جو سب سے بڑی نصیحت ملتی ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کے اقوال کی روشنی میں، ان پر ضرور عمل کر کے دیکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کی زندگیوں کو آسان فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔